बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप देख रहे हैं मुकालमा डॉक्टर उमैर महमूद सिद्दीकी के साथ। गुज़िश्ता एपिसोड्स में हमने बात की है नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अक़ीदा ख़त्म नबूवत के हवाले से, और बिलख़ुसूस हमने इस उन्वान पर बात की कि क़ादियानी पूरी उम्मत मुस्लिमा की तकफ़ीर करते हैं और अपने सिवा किसी को मुसलमान ख़याल नहीं करते। इसी तरह से जब वो ख़ातमुल अंबिया मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ख़ातमुन नबिय्यीन कहते हैं, तो उनके नज़दीक यहाँ ख़त्म नबूवत से मुराद हरगिज़ वो अक़ीदा नहीं है जो पूरी उम्मत का, तमाम सहाबा किराम का, कुल उम्मत के औलिया का और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का अक़ीदा रहा है। आज हम जिस उन्वान पर बात कर रहे हैं उसका मौजू है कि क़ादियानी आईन पाकिस्तान की रूह से काफ़िर क्यों हैं। आज हम इस पर बात करेंगे कि वो क्या वजूह तकफ़ीर हैं जिनकी वजह से क़ादियानियों को काफ़िर कहा जाता है या आईन पाकिस्तान में उन्हें गैर मुस्लिम डिक्लेयर किया गया। हमारे यहाँ बहुत से लोगों को क्योंकि इन वजूहात और असबाब का मालूम नहीं है, तो वो ये समझते हैं कि शायद जिस तरह से मुसलमान आपस में एक दूसरे को फ़िरक़ावारियत के तनाज़ुर में एक दूसरे के ख़िलाफ़ कुफ़र का फ़तवा दे देते हैं, तो शायद क़ादियानियों को भी आइनी सतह पर जब गैर मुस्लिम कहा गया तो शायद वो भी किसी बुग़्ज़, अदावत और तासुब की वजह से था। तो आज हम आपके सामने मिर्ज़ा ग़ुलाम अहमद क़ादियानी और क़ादियानी जमात के मुख्तलिफ़ लोगों की किताबों के हवालाजात रखेंगे ताकि आप ख़ुद फ़ैसला कर सकें। बिलख़ुसूस मुझे इस वक्त जो क़ादियानी मेरी गुफ्तगू सुन रहे हैं या वो मुसलमान नौजवान जो उनके प्रोपेगेंडे से मुतासर हैं, या हमारी नौजवानों में वो लोग कि जो इसको जानना चाहते हैं, वो तवज्जो के साथ इन बातों को सुनें। अगर आपने अभी तक मेरा फ़ेसबुक पेज लाइक नहीं किया या मेरे यूट्यूब चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया, तो बराए मेहरबानी आप उसे ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को ज़रूर आप प्रेस कीजिए ताकि ये जो तसलसल के साथ अक़सात में जो वीडियोज़ आ रही हैं ये आप तक पहुँचती रहें। हम गुफ्तगू का आगाज़ यहाँ से करेंगे कि मिर्ज़ा ग़ुलाम अहमद क़ादियानी की ये किताब है तज़किरा, और तज़किरा दरअसल बुनियादी तौर पर उन इल्हामात, कुशूफ़ और रोया का मजमुआ है कि जिसके बारे में क़ादियानियों का अक़ीदा ये है कि नाउज़ु बिल्लाहि मिन ज़ालिक ये मिर्ज़ा क़ादियानी पर नाज़िल होने वाली वही है। और आप अगर इब्तिदा में देखें तो यहाँ लिखा हुआ भी होता है तज़किरा और साथ में लिखा होता है वही मुक़द्दस। तो हमारे यहाँ तो वही मुक़द्दस तो कुरान मजीद है, लेकिन क़ादियानियों के यहाँ ये तज़किरा, इसकी अहमियत उसी तरह से है जिस तरह से नाउज़ु बिल्लाहि मिन ज़ालिक हमारे यहाँ कुरान मजीद की अहमियत है। अगर कोई शख्स इन रोया, मुकाशफात और नाउज़ु बिल्लाह वही का इनकार कर दे तो क़ादियानियों के नज़दीक वो दायरे इस्लाम से ख़ारिज होता है, लिहाजा उसे मुर्तद और काफिर करार दिया जाता है। यहाँ पर मैं आपके साथ ये बात शेयर करूँ कि तज़किरा में जब आप मिर्ज़ा क़ादियानी पर नाज़िल होने वाली वही जो शैतानी और झूठी वही है, जब आप उसको पढ़ते हैं तो मालूम ये होता है कि कुरान मजीद की बहुत सी आयात मुक़द्दसा जो कुरान मजीद का हिस्सा हैं, जो मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नाज़िल की गई हैं, मिर्ज़ा क़ादियानी ने कहा कि नाउज़ु बिल्लाहि मिन ज़ालिक कुरान मजीद की ये आयात मिर्ज़ा क़ादियानी के ऊपर नाज़िल हुई हैं। इसकी बहुत सी मिसालें पेश की जा सकती हैं, लेकिन मैं सिर्फ चंद आयात मुक़द्दसा की मिसालें यहाँ पेश करना ज़रूरी समझता हूँ कि जिनके बारे में मिर्ज़ा क़ादियानी ने कहा कि ये नाउज़ु बिल्लाहि मिन ज़ालिक मेरे ऊपर नाज़िल हुई। तज़किरा सफ़ा नंबर 35 पर मुलाहिज़ा कीजिए, अर्रहमान अल्लमल क़ुरआन। तमाम लोग ये जानते हैं कि ये सूरह रहमान का इब्तिदाई हिस्सा है। कुरान मजीद खोल कर देखिए, सूरह रहमान की आयत नंबर 1 और 2 मिर्ज़ा क़ादियानी ने कहा कि ये मेरे ऊपर नाज़िल हुई है। तज़किरा सफ़ा नंबर 35, वक़ुल जाअल हक़्क़ व ज़हक़ल बातिल इन्नल बातिल कान ज़हूक़ा। नाउज़ु बिल्लाहि मिन ज़ालिक कुरान मजीद की ये आयत मुक़द्दसा सूरतुल इसरा की आयत नंबर 81 है, और ये आयत मुबारका नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नाज़िल हुई, लेकिन मिर्ज़ा क़ादियानी ने कहा कि ये आयत मेरे ऊपर नाज़िल की गई। इज़ा जाअ नस्रुल्लाहि वल फ़त्ह ये सूरतुन नस्र की आयत नंबर 1 है, जबकि तज़किरा सफ़ा नंबर 38 पर लिखा है कि ये बतौर वही नाउज़ु बिल्लाह मिर्ज़ा क़ादियानी पर नाज़िल हुई। इज़ा जाअ नस्रुल्लाहि वल फ़त्ह
30वां सिपारा आप खोल कर देखिए, आप में से बहुत से लोगों को कुरान मजीद की ये पूरी सूरत ज़बानी भी याद होगी। सूरत अन-नस्र आयत नंबर 1, कुरान मजीद की वो मशहूर सूरत मुबारका कि जो हमारे यहाँ एक पैमाना है किसी के साहिब ईमान होने का कि कम से कम हर मुसलमान को ये सूरत तो ज़रूर याद होती है, और वो है सूरतुल इखलास। आप जब मिर्ज़ा ग़ुलाम अहमद क़ादियानी की किताब तज़किरा सफ़ा नंबर 38 को उठाकर देखते हैं तो नाउज़ु बिल्लाहि मिन ज़ालिक आप मुलाहिज़ा कीजिए कि मिर्ज़ा क़ादियानी ने लिखा कि ये सूरत बतौर वही मिर्ज़ा क़ादियानी पर नाज़िल हुई। क़ुल हुवल्लाहु अहद अल्लाहुस समद लम यलिद वलम यूलद वलम यकुल लहू कुफुवन अहद। तज़किरा सफ़ा नंबर 38 पर इस आयत के इस सूरत के बारे में बताया गया कि ये मिर्ज़ा क़ादियानी पर नाज़िल हुई। इसी तरह से बहुत मशहूर आयत मुबारका है, कुल इन कुंतुम तुहिब्बून अल्लाह फत्तबिऊनी युहब्बिबकुमुल्लाह व यग़फ़िर लकुम ज़ुनूबकुम वल्लाहु गफ़ूरुर रहीम। तज़किरा सफ़ा नंबर 547 पर मिर्ज़ा क़ादियानी ने रक़म किया कि नाउज़ु बिल्लाहि मिन ज़ालिक ये आयत मुक़द्दसा बतौर वही मिर्ज़ा क़ादियानी पर नाज़िल की गई। इसी तरह से जब आप तज़किरा सफ़ा नंबर 39 का मुताला करते हैं तो वो आयत मुक़द्दसा जो बिलख़ुसूस अहले इल्म दावत व तबलीग़ के हवाले से उमूमन आपको सुनाते रहते हैं, सूरह आले इमरान आयत नंबर 110, कुंतुम खैर उम्मतिन उख़रिजत लिन्नास तअमुरून बिल मारूफ़ व तन्हौना अनिल मुनकर। इस आयत के बारे में मिर्ज़ा क़ादियानी ने कहा कि नाउज़ु बिल्लाहि मिन ज़ालिक ये मेरे ऊपर नाजिल हुई। इसी तरह से आप जब तज़किरा सफ़ा नंबर 39 को पढ़ते हैं तो इसी सफ़े पर लिखा है कि इन्ना फ़तहना लका फ़तहम मुबीना। ये कुरान मजीद की सूरह फ़तह की आयत नंबर 1 है। मिर्ज़ा क़ादियानी ने कहा कि ये वही नाउज़ु बिल्लाहि मिन ज़ालिक खुदा ने मिर्ज़ा क़ादियानी की तरफ की है। नाउज़ु बिल्लाहि मिन ज़ालिक वो आयत मुक़द्दसा जिसे अहले इल्म नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत, फ़ज़ाइल और मनाक़िब के हवाले से हर महफ़िल और हर प्रोग्राम में ज़िक्र करते हैं। नाउज़ु बिल्लाहि मिन ज़ालिक मिर्ज़ा क़ादियानी ने कहा कि इस आयत मुक़द्दसा को मेरे ऊपर नाजिल किया गया। तज़किरा सफ़ा नंबर 64, वमा अरसलनाका इल्ला रहमतल लिल आलमीन। नाउज़ु बिल्लाहि मिन ज़ालिक रहमतुल लिल आलमीन तो मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हैं, लेकिन मिर्ज़ा क़ादियानी ने कहा कि खुदा ने मुझसे कलाम करते हुए ये वही मुझ पर नाजिल की। कुरान पाक में ये सूरत सूरतुल अंबिया की आयत नंबर 107 का हिस्सा है, लेकिन मिर्ज़ा क़ादियानी ने कहा कि नाउज़ु बिल्लाह इस वही को मुझ पर नाजिल किया गया। कुरान मजीद की बहुत सी आयात हैं कि जब आप उनका मुताला करते हैं तो मिर्ज़ा क़ादियानी की किताब पढ़कर हमें यह मालूम होता है कि मिर्ज़ा क़ादियानी ने कहा कि ये मुझ पर नाजिल हुई हैं और मुराद इससे मिर्ज़ा ग़ुलाम अहमद क़ादियानी है। नाउज़ु बिल्लाहि मिन ज़ालिक यकीनन कुरान के बारे में अगर कोई ऐसा मजाक करे, कोई ऐसा खेल करे तो क्या उसे मुसलमान कहा जा सकता है? इसी तरह से तज़किरा सफ़ा नंबर 41 को जब आप पढ़ते हैं तो मिर्ज़ा क़ादियानी ने अपनी एक सूरत बना ली। जिस तरह से मुसलमा कज़्ज़ाब ने जब दावे नबूवत किया तो उसने कहा था कि अल्फ़ीलु मलफ़ील वमा अदराका मलफ़ील, तो उसने भी अपनी एक सूरत बनाने की कोशिश की थी। तो मिर्ज़ा क़ादियानी ने अपनी सूरत बनाई अस्हाबुस्सुफ़्फ़ा वमा अदराका मा अस्हाबुस्सुफ़्फ़ा तरा अयुनहुम तफ़ीदु मिनद्दम'i युसल्लूना अलैक रब्बना इन्नना समिअना मुनादियन युनादी लिल ईमान व दाइयन इलल्लाहि व सिराजम मुनीरा। तज़किरा सफ़ा नंबर 41। अब और कीजिए कि कुछ मन घड़त अल्फाज अपने ज़िक्र कर दिए। कुरान मजीद की कुछ आयात मुक़द्दसा से क़ता व बरीद के बाद मिर्ज़ा क़ादियानी ने अपनी एक सूरत तैयार कर ली। बहुत दिलचस्प बात यह है कि एक और सूरत ऐसी भी है कि जो तज़किरा सफ़ा नंबर 626 पर इस तरह से ज़िक्र है। आयत नंबर 1 अमसालुर रहमा अव्वलुज़ ज़िक्र व आखिरुज़ ज़िक्र। आयत नंबर 2 हामीम तिलका आयातुल किताबिल मुबीन। आयत नंबर 3 ला तज़रूहु जारिया। ये 3 आयात अरबी में नाजिल हुई मिर्ज़ा क़ादियानी पर, और चौथी आयत के बारे में लिखा है कभी मैदे के खलल से भी वरम हो जाती है। इस पर इंशाअल्लाह हम एक तफसीली प्रोग्राम करेंगे कि मिर्ज़ा क़ादियानी पर अंग्रेज़ी ज़बान में भी वही आती थी, मिर्ज़ा क़ादियानी पर उर्दू और फ़ारसी ज़बान में भी वही नाजिल होती थी, और मिर्ज़ा क़ादियानी ने उसमें इस कदर बेहुदा और लग़्व और कुफ्रियात उसमें बयान की हैं
کہ کوئی صاحب ایمان کسی بھی طور پر نہ اس پر یقین کر سکتا ہے نہ اسے تسلیم کر سکتا ہے۔ اب یہاں پر بہت عجیب و غریب بات ہے کہ قرآن مجید کے بارے میں جس طرح سے کہا گیا کہ انا انزلناہ فی لیلۃ القدر، تو مرزا قادیانی نے تذکرہ صفحہ نمبر 59 پر یہ بات لکھی ہوئی ہے، انا انزلناہ قریبا من القادیان، کہ نعوذ باللہ من ذالک، ہم نے اسے قادیان کے قریب نازل کیا ہے۔ میں بالخصوص یہاں قادیانیوں کو دعوت فکر دیتا ہوں کہ اپنی آنکھوں کو کھولیں، دل کے کانوں سے جو یقیناً کفر کی پیروی کی وجہ سے آپ کے بند ہو چکے ہیں، کوشش کیجئے کہ حقیقی طور پر ریسرچ کیجئے، مطالعہ کریں کہ کیا لکھا ہوا ہے، تو یقیناً آپ کی آنکھوں سے انشاءاللہ تعالی پردہ ضرور ہٹ جائے گا۔ مرزا قادیانی نے تذکرہ صفحہ نمبر 77 پر لکھا، قرآن شریف خدا کی کتاب اور میرے منہ کی باتیں ہیں۔ اب آپ مجھے بتائیے کہ کیا قرآن مرزا قادیانی کے منہ کی باتیں ہیں؟ نعوذ باللہ من ذالک، ہم ایسے کفریہ جملوں سے اللہ تبارک و تعالیٰ کی پناہ چاہتے ہیں۔ اسی طرح سے جب ہم روحانی خزائن جلد نمبر 13 صفحہ نمبر 103 105 جب ہم اس کا مطالعہ کرتے ہیں تو ہم پر یہ بات واضح ہوتی ہے کہ مرزا قادیانی نے نعوذ باللہ من ذالک خود کو خدا بھی کہا۔ لکھا ہے، میں نے اپنے کشف میں دیکھا کہ میں خود خدا ہوں، نعوذ باللہ من ذالک، اور یقین کیا کہ وہی ہوں، اور میرا اپنا کوئی ارادہ اور کوئی خیال اور کوئی عمل نہیں رہا، اور میں ایک سوراخ دار برتن کی طرح ہو گیا ہوں، یا اس شے کی طرح جسے کسی دوسری شے نے اپنی بغل میں دبا لیا ہو اور اسے اپنے اندر بالکل مخفی کر لیا ہو، اور یہاں تک کہ اس کا کوئی نام و نشان باقی نہ رہا ہو۔ اس اثنا میں میں نے دیکھا کہ اللہ تعالیٰ کی روح نعوذ باللہ مجھ پر محیط ہو گئی اور میرے جسم پر مستولی ہو کر اپنے وجود میں مجھے پنہا کر لیا، یہاں تک کہ میرا کوئی ذرہ بھی باقی نہ رہا، اور میں نے اپنے جسم کو دیکھا تو میرے اعضاء اس کے اعضاء، اور میری آنکھ اس کی آنکھ، اور میرے کان اس کے کان، اور میری زبان اس کی زبان بن گئی۔ میرے رب نے مجھے پکڑا، نعوذ باللہ من ذالک، اور ایسا پکڑا کہ میں بالکل اس میں محو ہو گیا، اور میں نے دیکھا کہ اس کی قدرت اور قوت مجھ میں جوش مارتی ہے، اور اس کی الوہیت مجھ میں معجزن ہے، نعوذ باللہ من ذالک۔ حضرت عزت کے خیمے میرے دل کے چاروں طرف لگائے گئے، اور سلطان جبروت نے میرے نفس کو پیس ڈالا، سو نہ تو میں ہی رہا اور نہ میری کوئی تمنا ہی باقی رہی، میری اپنی عمارت گر گئی اور رب العالمین کی عمارت نظر آنے لگی، اور الوہیت بڑے زور کے ساتھ مجھ پر غالب ہوئی، اور میں سر کے بالوں سے ناخن پا تک اس کی طرف کھینچا گیا۔ پھر میں ہما مغز ہو گیا جس میں کوئی پوست نہ تھا، اور ایسا تیل بن گیا جس میں کوئی میل نہیں تھی، اور مجھ میں اور میرے نفس میں جدائی ڈال دی گئی۔ پس میں اس شے کی طرح ہو گیا جو نظر نہیں آتی، یا اس قطرے کی طرح جو دریا میں جا ملے اور دریا اس کو اپنی چادر کے نیچے چھپا لے۔ اس حالت میں میں نہیں جانتا تھا کہ اس سے پہلے میں کیا تھا اور میرا وجود کیا تھا۔ نعوذ باللہ، الوہیت میرے رگوں اور پٹھوں میں سرایت کر گئی، اور میں بالکل اپنے آپ سے کھو گیا، اور اللہ تعالیٰ نے میرے سب اعضاء اپنے کام میں لگائے اور اس زور سے اپنے قبضے میں کر لیا کہ اس سے زیادہ ممکن نہیں۔ چنانچہ اس کی گرفت سے میں بالکل معدوم ہو گیا، اور میں اس وقت یقین کرتا تھا کہ میرے اعضاء نہیں بلکہ اللہ تعالیٰ کے اعضاء ہیں، نعوذ باللہ من ذالک، اور میں خیال کرتا تھا کہ میں اپنے سارے وجود سے معدوم اور اپنی ہویت سے قطعاً نکل چکا ہوں۔ اب کوئی شریک اور مناظر روک کرنے والا نہیں رہا، خدا تعالیٰ میرے وجود میں داخل ہو گیا، نعوذ باللہ من ذالک، اور میرا غضب اور حلم اور تلخی اور شیرنی اور حرکت اور سکون سب اسی کا ہو گیا۔ اور اس حالت میں یوں کہہ رہا تھا کہ ہم ایک نیا نظام اور نیا آسمان اور نئی زمین چاہتے ہیں، سو میں نے پہلے تو آسمان اور زمین کو اجمالی صورت میں پیدا کیا جس میں کوئی ترتیب اور تفریق نہ تھی، پھر میں نے منشاء حق کے موافق اس کی ترتیب اور تفریق کی، اور میں دیکھتا تھا کہ میں اس کے خلق پر قادر ہوں۔ پھر میں نے آسمان دنیا کو پیدا کیا اور کہا، انا زینا السماء الدنیا بمصابیح
پھر میں نے کہا اب ہم انسان کو مٹی کے خلاصے سے پیدا کریں گے۔ پھر میری حالت کشف سے الہام کی طرف منتقل ہو گئی اور میری زبان پر جاری ہوا، اردت ان استخلف فخلقت آدم انا خلقنا الانسان فی احسن تقویم، روحانی خزائن جلد نمبر 13 صفحہ 103 تا 105۔ ناظرین، آپ نے اپنی آنکھوں سے ملاحظہ کیا کہ اس کتاب میں جو کتاب البریہ کا حصہ ہے، مرزا قادیانی نے اس میں اپنی سوانح کو، اپنی زندگی کو خود لکھا ہے۔ اس حصے میں مرزا قادیانی نے خدا ہونے کا نعوذ باللہ من ذالک دعویٰ کیا، اور قرآن مجید کی وہ آیات مقدسہ جو اللہ تبارک و تعالی نے تخلیق انسان اور آسمان دنیا کی تخلیق کے حوالے سے اپنی شان کے بیان کرتے ہوئے نازل فرمائیں، مرزا قادیانی نے ان آیات کو اپنی طرف نعوذ باللہ من ذالک منسوب کرتے ہوئے خود کو خدا کہا۔ اسی طرح جب ہم تذکرہ صفحہ نمبر 233 کو پڑھتے ہیں تو نعوذ باللہ من ذالک مرزا قادیانی نے وہاں اپنی ایک جھوٹی وحی اس انداز سے لکھی کہ خدا نے مرزا قادیانی سے کہا، تو ہمارے پانی میں سے ہے، نعوذ باللہ من ذالک۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ مرزا قادیانی نے خدا کا بیٹا ہونے کا دعویٰ کیا۔ اسی طرح کی ایک جھوٹی وحی تذکرہ صفحہ نمبر 442 اور تذکرہ صفحہ نمبر 548 پر بھی ہے کہ انت منی بمنزلتی ولدی، لکھا ہے تو مجھ سے بمنزلہ بیٹے کے ہے، اور صفحہ 548 پر لکھا ہے کہ تو مجھ سے بمنزلہ میرے فرزند کے ہے۔ ناظرین، آپ مشاہدہ کر رہے ہیں کہ نعوذ باللہ من ذالک مرزا قادیانی نے کس انداز سے اپنی تحریروں میں اللہ تبارک و تعالیٰ کے بارے میں سخت توہین کا ارتکاب کیا۔ سورۃ الاخلاص کے بارے میں کہا کہ یہ مجھ پر نازل ہوئی، وما ارسلناک الا رحمۃ للعالمین، اس مبارک آیت کے بارے میں کہا کہ یہ مجھ پر نازل ہوئی، اور مرزا قادیانی کو رحمۃ للعالمین کہا گیا، نعوذ باللہ من ذالک۔ قرآن پاک کی توہین، اللہ تبارک و تعالیٰ کی توہین، یقینی طور پر یہ توہین انسان کو دائرہ اسلام سے خارج کرتی ہے، اور جو شخص اس توہین کی تعویل کرے اور جو شخص اس توہین آمیز گفتگو کو نعوذ باللہ اسلام کہے، کیا کسی بھی طور پر وہ مسلمان قرار پا سکتا ہے؟ یہی وہ وجوہات ہیں جن کی بنا پر مرزا غلام احمد قادیانی کو دائرہ اسلام سے خارج قرار دیا گیا اور قادیانیوں کو آئین کی روح سے غیر مسلم ڈکلیئر کیا گیا۔ ناظرین، انشاءاللہ ہم نیکسٹ ایپیسوڈ میں بات کریں گے کہ مرزا قادیانی نے کس طرح سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں توہین کا ارتکاب کیا، حضرت سیدنا مسیح علیہ السلام کی نعوذ باللہ من ذالک بدترین اور غلیظ ترین توہین کا مرتکب ہوا، اور قادیانی کس طرح سے کلمہ طیبہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ میں محمد رسول اللہ سے مراد مرزا غلام احمد قادیانی کو لیتے ہیں۔ آج کے ایپیسوڈ میں ہم نے قرآن اور خدا تبارک و تعالیٰ کے بارے میں وضاحت کے ساتھ بات کی ہے کہ قادیانی کس طرح سے اللہ رب کریم اور قرآن پاک کے بارے میں توہین کے مرتکب ہوئے ہیں۔ یہی وہ وجوہات ہیں جن کی وجہ سے قادیانیوں کو آئین کی روح سے غیر مسلم قرار دیا۔ دعوت فکر ہے قادیانیوں کے لیے، اور بالخصوص میں تمام مسلمانوں سے گزارش کروں گا کہ ان باتوں کا مطالعہ کریں، ان چیزوں کو آگے پھیلائیں تاکہ آپ اپنے ایمان کی حفاظت کر سکیں۔ اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے۔